सैयदना इब्राहिम बिन मुहल्लिब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दौरान सफर में एक वीरान जंगल से गुजरा तो एक लड़की को नमाज में मशगूल पाया। जब उसने नमाज मुकम्मल कर ली तो मैंने कहा, इस वीरान जंगल में तुम्हारा कोई मोनिसो गमखार भी है? कहा, क्यों नहीं, बिल्कुल है। मैंने कहा, कहाँ है? कहा, मेरे दाएं बाएं, ऊपर नीचे, आगे पीछे, हर तरफ। मैं समझ गया कि ये लड़का अहले मार्फत में से है। मैंने कहा, क्या तुम्हारे पास ज़ादे राह है? कहा, क्यों नहीं। मैंने कहा, तुम्हारा ज़ादे राह क्या है? कहा, अखलास, तौहीद, हुजूर पाक साहिब लौलाक सयाह अफलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार, ईमान सादिक और पुख्ता तवक्कुल मेरा ज़ादे राह है। मैंने कहा, मेरे बेटे, क्या तुम मेरे साथ रहना पसंद करोगे? कहा, जब किसी को कोई रफीक मिल जाए तो वो उसे अल्लाह की याद से गाफिल कर देता है, और मैं किसी भी ऐसे शख्स की रफाकत नहीं चाहता जिसकी वजह से लम्हा भर के लिए भी अपने पाक परवरदिगार की याद से गाफिल होकर इबादत की इस लज्जत से महरूम हो जाऊं जिसे मैं अब तक महसूस कर रहा हूं। मैंने कहा, इस खतरनाक वीरान जंगल में अकेले रहते हुए तुम्हें वहशत नहीं होती? कहा, अल्लाह से मोहब्बत की दौलत ऐसी दौलत है कि उसने मुझसे हर वहशत दूर कर दी है, और अब ये हाल है कि दरिंदों के दरमियान भी खौफ व खश्त महसूस नहीं होती। मैंने कहा, तुम खाते कहां से हो? कहा, जिस पाक परवरदिगार ने मुझे माँ के पेट की तारीकियों में रिज्क दिया, वही परवरदिगार अब भी मुझे रिज्क अता फरमाता है। मैंने पूछा, तुम्हारे खाने का इंतजाम कब और किस तरह होता है? कहा, मुझे मुकर्ररा वक्त पर खाना मिल जाता है, चाहे मैं कहीं भी हूँ। मेरा रिज्क मुझ तक जरूर पहुंचता है। मेरा मौला खूब जानता है कि मुझे किस वक्त किसकी हाजत है। वो पाक परवरदिगार मेरे हालात से बेखबर नहीं, वो हर जगह मेरा मुहाफिज व वाली है। मैंने कहा, तुम्हारी कोई हाजत है जिसे मैं पूरा करूं? कहा, हाँ, एक हाजत है, और वो ये कि अगर दोबारा मुझे देखो तो मुझसे गुफ्तगू ना करना और ना ही मेरे बारे में किसी को बताना। मैंने कहा, जैसे तुम्हारी मर्जी, इसके अलावा कोई और हाजत हो तो बताओ। कहा, हाँ, अगर हो सके तो दुआओं में याद रखना। जब भी गमगीन और परेशान होकर दुआ करो तो मेरे लिए भी दुआ करना। मैंने कहा, मेरे बेटे, मैं तुम्हारे लिए किस तरह दुआ करूं जबकि तुम मुझसे अफजल हो, क्योंकि खौफे खुदा और तवक्कुल में तुम मुझसे बहुत ज्यादा हो। कहा, इस तरह ना कहें, क्योंकि आप उम्र में मुझसे बड़े हैं। आपको दौलत ईमान मुझसे पहले नसीब हुई, आपकी नमाजें और रोजे मुझसे ज्यादा होंगे। मैंने कहा, मुझे भी तुमसे काम है। उसने कहा, बताइए, क्या काम है? मैंने कहा, मेरे लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ करो। उसने ये दुआ की, अल्लाह आपको हर लम्हा गुनाहों से महफूज रखे, ऐसा गम अता फरमाए जिसमें उसकी रजा पोशीदा हो और उसके अलावा कोई और गम ना हो। मैंने कहा, ऐ मेरे लख्ते जिगर, अब दोबारा मुलाकात कब होगी? मैं तुझे कहां तलाश करूं? कहा, दुनिया में मुझसे मुलाकात की उम्मीद न रखना, और आखिरत में मुझसे मिलना चाहो तो हर उस काम से बचना जिससे अल्लाह ने मना फरमाया है, और किसी भी ऐसे काम में उसकी नाफरमानी न करना जिसका उसने हुक्म दिया। आखिरत मुत्तकीन के जमा होने की जगह है। अगर वहां मुझसे मिलना चाहो तो उन लोगों में तलाश करना जो दीदारे इलाही कर रहे हो। मैं आपको उन्हीं लोगों में मिलूंगा। मैंने कहा, तुझे कैसे मालूम कि अल्लाह की बारगाह में तुझे यह मर्तबा मिलेगा? कहा, इसलिए कि मैं उसकी हराम करदा अशिया से बुग़्ज़ रखता हूं, हर गुनाह और हर उस काम से बचता हूं जिससे बचने का उसने हुक्म दिया है। और मैंने अपने परवरदिगार से यह दुआ की है कि मुझे जन्नत में अपने दीदार की दौलत लाजवाल अता फरमाए। इतना कहने के बाद उस लड़के ने चीख मारकर एक तरफ दौड़ लगा दी और नजरों से ओझल हो गया। ऐसा ही अजीब व गरीब इबादत गुजारी का वाकया हजरत सैयदना हारिस औलासी रहमतुल्लाह अलैह नकल फरमाते हैं। एक मर्तबा मैं मक्का मुकर्रमा से शाम की तरफ रवाना हुआ। दौरान सफर एक काफिला नजर में आया। करीब गया तो सब लोग किसी बात पर गुफ्तगू कर रहे थे। मैंने सलाम किया और कहा, मैं भी आपके हमराह सफर करना चाहता हूँ, क्या आप मुझे अपने साथ रखने को तैयार हैं? कहा, जैसे तुम्हारी मर्जी, हमें कोई एतराज नहीं। चुनाचे मैं भी उस काफिले में शामिल हो गया। मुसाफिर अपनी अपनी मतलूबा मंजिल पर ठहरते रहे। आखिर में मेरे साथ सिर्फ एक शख्स बचा। उसने मुझसे पूछा, ए जवान, कहाँ का इरादा है? मैंने कहा, मुल्क शाम में कोहे लुकाम मेरी मंजिल है। वहां हजरत सैयदना इब्राहिम बिन साद अलवी रहमतुल्लाह अलैह की जियारत के लिए जा रहा हूँ। मेरा वो रफीक चंद दिन मेरे साथ रहा, फिर मुझसे जुदा हो गया। मैं अकेला ही सफर करता हुआ औलास पहुंचा और समंदर की जानिब चला गया। वहां का मंजर ही अजीब था। एक शख्स समंदर की लहरों पर इतने सुकून से नमाज पढ़ रहा था गोया जमीन पर है।
یہ عجیب و غریب منظر دیکھ کر مجھ پر ہیبت طاری ہونے لگی۔ جب اس نے محسوس کیا کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے تو نماز کو مختصر کر کے میری طرف متوجہ ہوا۔ میں نے دیکھا تو فوراً انہیں پہچان لیا۔ وہ حضرت سیدنا ابراہیم بن سعد علوی رحمت اللہ علیہ تھے۔ انہوں نے مجھ سے فرمایا، ابھی تم یہاں سے چلے جاؤ، 3 دن بعد آنا۔ میں فوراً واپس چلا آیا اور حسب ارشاد یعنی حکم کے مطابق 3 دن بعد دوبارہ ساحل سمندر پر پہنچا تو دیکھا کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ میرے قدموں کی آہٹ سن کر انہوں نے نماز مختصر کی اور فراغت کے بعد میرا ہاتھ پکڑ کر سمندر کے پانی کے بالکل قریب کھڑا کر دیا۔ پھر ان کے ہونٹوں نے جنبش یعنی حرکت کی اور وہ آہستہ آہستہ کچھ پڑھنے لگے۔ میں نے دل میں کہا، اگر آج یہ سمندر کے پانی پر چلے تو مجھے بھی ان کے ساتھ سمندر کے پانی پر چلنے کا موقع مل جائے گا۔ میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک سمندر کے پانی میں 2 اژدہے ظاہر ہوئے۔ وہ سر اٹھائے منہ کھولے ہماری طرف بڑھنے لگے۔ میں نے اپنے دل میں کہا، کاش یہاں کوئی شکاری ہوتا جو انہیں پکڑ دیتا۔ جیسے ہی میرے دل میں یہ خیال آیا، فوراً وہ دونوں اژدہے پانی میں غائب ہو گئے۔ حضرت سیدنا ابراہیم بن سعد علوی رحمت اللہ علیہ میری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، یہاں سے چلے جاؤ، ابھی تم اپنی طلب کو نہیں پہنچ سکتے۔ جاؤ، ابھی پہاڑوں میں گوشہ نشینی اختیار کرو، دنیاوی زندگی کو بہت کم سمجھو اور جو کچھ مل جائے اسی پر صبر کرو، یہاں تک کہ تمہیں پیغام اجل آ جائے۔ اتنا کہہ کر آپ رحمت اللہ علیہ مجھے وہیں چھوڑ کر ایک سمت تشریف لے گئے۔ ناظرین اکرام، ماہرین نے دریافت کیا ہے کہ جو لوگ وقفے وقفے سے اعتکاف، مراقبہ اور تنہائی میں عبادت کرتے رہتے ہیں ان کی دماغی صحت اچھی رہتی ہے اور وہ ڈپریشن سمیت بے چینی اور ذہنی تھکن کا شکار بھی نہیں ہوتے۔ معروف یونیورسٹی میں ماہرین کی ٹیم نے 24 سے 76 سال کے 14 رضاکاروں پر یہ مطالعہ کیا۔ مطالعہ کے دوران تمام رضاکاروں کو 7 روزہ روحانی تربیتی پروگرام میں شریک کیا گیا، جبکہ پروگرام شروع ہونے سے پہلے اور بعد میں ان کے دماغوں میں سیروٹونین اور ڈوپامین نامی مادوں کا جائزہ لیا گیا۔ ان میں سے ڈوپامین کا تعلق جذبات اور اکتسابی یعنی سیکھنے کی صلاحیتوں سے ہے، جبکہ سیروٹونین ہماری جذبات اور موڈ کو اعتدال میں رکھتا ہے۔ دماغ میں انہی دونوں مادوں کی کمی بیشی ہماری جذباتی کیفیت، موڈ اور سمجھنے سمجھانے کی صلاحیت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ ڈوپامین اور سیروٹونین کی دماغی مقداروں میں کمی بیشی اور ان سے تعلق رکھنے والے خلیوں ریسپٹرز میں سرگرمی کا جائزہ لینے کے لیے جدید آلات برین سکیننگ ڈیوائسز استعمال کیے گئے۔ 7 روزہ روحانی تربیتی پروگرام سے گزارنے کے بعد ان رضاکاروں کے دماغوں کا معائنہ کیا گیا اور ان سے جذباتی کیفیات اور موڈ وغیرہ سے متعلق سوال نامے بھی کروائے گئے۔ نئے مطالعے میں واضح کیا گیا کہ روحانی سرگرمیاں کس طرح سے ہماری دماغی صحت پر اچھے اثرات مرتب کرتی ہیں اور ہمیں ڈپریشن، بے چینی اور دماغی تھکن جیسی علامات سے نجات دلاتی ہیں۔ واضح رہے کہ دنیا کے تقریباً ہر مذہب میں اعتکاف، مراقبہ اور تنہائی میں عبادات کا تصور موجود ہے، جسے نفسیات کی اصطلاح میں روحانی پسپائی کہا جاتا ہے، جس کے ثابت شدہ اثرات میں خوشگوار موڈ، بہتر جذباتی کیفیت اور خوب تر ذہانت وغیرہ شامل ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی تنہائی میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔